अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ हाफिज़ा सईदा बुखारी और आप सबको अपने चैनल तालीमुल कुरान आओ कुरान सीखें और सिखाएं में खुशामदीद कहती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह के फजल करम से आप सब खैर आफियत से होंगे। उम्मीद करती हूँ कि पिछले तमाम अस्बाक की मश्क आपने अच्छे से की होगी और अगर आप अभी मेरे चैनल पर नए हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में पिछले तमाम अस्बाक का लिंक डाल दूंगी। आप पहले पिछले सबक की अच्छे से मश्क कर लें, अच्छे से समझ लें, अच्छे से सीख लें, फिर आपको आज के सबक समझने में मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो चलते हैं अपने नए सबक की तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का हमारा सबक नंबर 13 है, जहर के बारे में है। जहर जो सिफ़ात लाजिमा मुतज़ादा की सिफ्त नंबर 2 है। हमने सबक नंबर 11 से सिफ़ातुल हुरूफ का उन्वान शुरू किया था, उसी को ही लेकर हम आगे चल रहे हैं। तो हमारा पिछला सबक था सबक नंबर 12 सिफ्त हम्स के बारे में, जो पहली सिफ्त थी सिफ़ात लाजिमा मुतज़ादा की। उम्मीद करती हूँ कि सबक नंबर 12 की आपने बहुत अच्छे तरीके से मश्क की होगी, उसको सीखा होगा और समझा होगा। और अभी तक किसी ने अगर पिछले सबक की मश्क नहीं की तो सबसे पहले आप पिछले सबक को अच्छे तरीके से सीख लें, समझ लें, तब जाके आपको ये सबक सीखने में और समझने में बहुत ही आसानी होगी। और अगर आप में से कोई मेरी वीडियो पे अभी तक नए हैं तो मैं आपके लिए सबक नंबर 12 का लिंक अपने डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी। आप वहां जाकर उस सबक के अच्छे से मश्क कर लें और फिर सबक नंबर 13 का मुतालिया करें। तो आज का हमारा जो टॉपिक है, जो उन्वान है सबक नंबर 13 जहर के बारे में है। तो चलते हैं अपने आज के सबक की तरफ। तो आज हमारी क्लास का उन्वान है सिफ्त जहर के बारे में, जो सिफ्त हम्स के ओपोजिट यानी बिल्कुल उसके मुखालिफ है, उसके मुतज़ादी तौर पर आती है। अगर आपने सिफ्त हम्स और इसके हरूफ को अच्छे तरीके से समझ लिया और याद कर लिया है तो आप सिफ्त जहर और इसके बाकी हरूफ को बाआसानी याद कर लेंगे। तो सबसे पहले हम जहर के लुग़वी और इस्लाही माना और मफ़हूम को समझ लेते हैं। आप बोर्ड पे देख सकते हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले लीजिए या फिर आप इसको अपनी कॉपी पे नोट कर लीजिए। तो सिफ्त जहर के लुग़वी माना बुलंदी के हैं, ठीक है। इसको बुलंदी बोला जाता है। बुलंदी असल वो जो लफ्ज़ होता है वो है बुलंदी, जिसको कहते हैं ऊंचाई। जैसे हम कहते हैं पहाड़ की बुलंदी, आसमान की बुलंदी वगैरह। इसी तरह इसके इस्तिलाही मानी को आप समझते हैं कि कुव्वत की वजह से आवाज़ का बुलंद होना, ठीक है, आवाज़ का ऊंचा होना। इसको हम ऐसे समझ लेते हैं कि अगर हम किसी शख्स को दूर से पुकार रहे हैं, उसको बुला रहे हैं, तो हम बहुत शिद्दत से, बहुत कुव्वत से ऊंची आवाज़ में, बुलंद आवाज़ में उसको बुलाएंगे तो हमारी जो आवाज़ की कुव्वत है, ठीक है, हमारी आवाज़ की कुव्वत की वजह से वो शख्स हमें सुन पाएगा। अगर हम उसको बिल्कुल आहिस्तगी से बुला रहे हैं तो दूर से वो उसको बिल्कुल समझ नहीं आ रही होगी कि हम उसको बुला रहे हैं, हम उससे क्या मुतालबा कर रहे हैं। तो इसको हमने क्या, तो इसका मतलब इस्तिलाही क्या हुआ कि कुव्वत की वजह से आवाज़ का बुलंद होना। तो यहाँ तक आपने लुग़वी और इस्तिलाही माना को समझ लिया। अब हम समझते हैं कि जो जहर की सिफ्त है वो किन हरूफ में पाई जाती है। जैसे मैंने पिछले सबक नंबर 12 में आपको बताया था कि कुल हरूफ मुफर्रिदात या हरूफ तहज्जी 29 हैं, उनमें से 10 कौन से थे? हरूफ महमूसा थे। कौन से? फ़हस्सहु शख्सुन सकत, यानी फ़हस्सहा, शीन खा सौद, सीन काफ्ता, ये 10 हरूफ महमूसा है। इनको आपने हरूफ तहज्जी में से जब आप माइनस कर देंगे तो पीछे टोटल कितने बच जाएंगे? 19। तो जो बाकी 19 हरूफ हैं वो हरूफ मजहूरा कहलाते हैं। यानी इन हरूफ में जहर की सिफ्त पाई जाती है और इन हरूफ को हरूफ मजहूरा कहा जाता है। और ये 19 हरूफ कौन से हैं आप देख सकते हैं स्क्रीन पर। अलिफ, बा, जीम, दाल, ज़ाल, रा, ज़ा, सॉद, ता, ज़ा, क़ाफ, लाम, मीम, नून, वाव, हमज़ा, या। जो मैंने अदा नहीं किए वो हरूफ महमूसा है, उनमें हम्स की सिफ्त पाई जाती है। तो यहाँ तक आपको समझ आ गई। इसीलिए मैं कह रही हूँ कि सबक नंबर 12 आपको उसकी मश्क करना बहुत ज़रूरी है। जब आप वो कर लेंगे तो आप इन हरूफ को बआसानी याद कर लेंगे, आपको इनको याद करने में कोई भी मुश्किल पेश नहीं आएगी। तो यहाँ तक आपने अच्छे से समझ लिया। अब हम हरूफ मजहूरा की अदायगी के हवाले से बात कर लेते हैं। हरूफ मजहूरा किस तरह उनकी अदायगी होती है। तो हरूफ मजहूरा की अदायगी को आप अच्छे तरीके से समझ लें और मैं भी बहुत आसान तरीके से समझाने की आपको कोशिश करूँगी।
تو حروف مجہورہ کی ادائیگی کیسے ہوتی ہے کہ حروف مجہورہ کو جب ہم ادا کرتے ہیں تو ان کے مخرج، یعنی جو 19 حروف ہم نے حروف مجہورہ سیکھے ہیں، یہ جہاں سے ادا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کے مخرج کی آواز قوت سے ٹھہرتی ہے اور سانس جاری نہیں رہتا اور آواز میں بلندی ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہمس کا بالکل اپوزٹ ہے۔ ہمس میں کیا تھا، آواز سلو ہو جاتی تھی، آہستہ ہو جاتی تھی، اور سانس کیا تھا، سانس جو ہے جاری رہتا تھا۔ تو یہ اس کے بالکل اپوزٹ میں اس کی ادائیگی کیا ہے کہ آواز کی بلندی کی وجہ سے سانس ہمارا جاری نہیں رہتا۔ تو اس کے ساتھ میں نے نیچے اگزامپل بھی دی ہوئی ہیں۔ تو سب سے پہلے ہے با، تو ہم نے مخارج الحروف مخرج کا طریقہ معلوم کیا تھا، وہ میں ایک دفعہ پھر دہرا دیتی ہوں کہ مخرج معلوم کرنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ کسی حرف کو آپ ساکن کر دیں، ٹھیک ہے، اگلے حرف کو آپ ساکن کر دیں اور پچھلے حرف کو آپ متحرک کر دیں، یعنی کوئی بھی اس میں موومنٹ لے آئیں اور پھر اس کو آپ سکون کے ساتھ ادا کریں گے تو وہ اس حرف کا مخرج ہوگا۔ جیسے حمزہ با زبر اب، تو یہاں سے ہمیں معلوم ہوا کہ با کا مخرج کیا ہے، ہونٹ ہے، ٹھیک ہے۔ ابھی ہم بات کریں حروف مجہورہ کی، تو اس میں دیکھیں جب میں بول رہی ہوں حمزہ با زبر اب، اب، تو کیا ہوا، با کے حرف میں بلندی آ گئی، اس کی آواز اونچی ہو گئی، اور آواز اونچی ہونے کی وجہ سے کیا ہوا، سانس ہمارا رک گیا، یہاں سے ہمارا سانس کٹ گیا۔ کیسے، اب میں ایسے نہیں پڑھ سکتی اس کو، ورنہ بالکل حروف جو ہے یہ لفظ بالکل ناقص ہو جائے گا، ادا نہیں ہوگا۔ میں ایسے نہیں پڑھ سکتی، اگر میں اس کو سانس جاری رکھنے کے ساتھ اگر میں پڑھوں تو یہ ہوگا اب، تو یہ کیا ہوا، یہ جو ہے لفظ پورے کا پورا غلط ہو گیا، یہ پورا حروف ادا نہیں ہو رہا۔ تو کیا ہوا، حمزہ با زبر اب، تو جو ہے آواز میں بلندی آ گئی اور سانس ہمارا کٹ گیا۔ اب دوسری اگزامپل کیا ہے ہماری، باخیلہ، باخیلہ، اب دیکھیں با، میں با بول رہی ہوں تو با میں کیا ہے کہ سانس ہمارا جاری نہیں ہے، سانس ہمارا کٹ جاتا ہے اور پھر یہ حرف ادا ہوتا ہے، باخیلہ۔ نمبر 3 اگزامپل ہے ہماری جعل، جعل، اب دیکھیں حمزہ جیم زبر اج، یہ اج نہیں ہے، یہ ہے اج، اج، تو کیا ہوا، آواز کی بلندی کی وجہ سے سانس ہمارا کٹ گیا، سانس ہمارا رک گیا، جاری نہیں رہا۔ تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو حروف مجہورہ کی ادائیگی، اس کے لغوی اور اصطلاحی معنی بہت اچھے طریقے سے سمجھ میں آ گئے ہوں گے۔ تو اسی طرح آپ نے باقی جو دوسرے حروف مجہورہ ہیں ان سب کی آپ نے بہت اچھے سے پریکٹس کر لینی ہے۔ اگر میں یہاں پہ ساری اگزامپل دوں تو بہت لمبی ویڈیو ہو جائے گی، تو آپ نے خود اگزامپل بنانی ہے اور اس کے اچھے طریقے سے آپ نے مشق کرنی ہے۔ تو میں اپنے سبق کا اختتام یہیں پر کرتی ہوں، امید کرتی ہوں کہ آپ کو اس کی بہت اچھے طریقے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ امید کرتی ہوں کہ آپ نے اس ویڈیو سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ اگر آپ نے اس سبق سے کچھ بھی سیکھا ہے تو آپ سے التماس ہے کہ آپ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے تاکہ ہمارے دوسرے دینی بہن بھائی اس ویڈیو سے مستفید ہو سکیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، فی امان اللہ۔